बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम राह हयात ऑफिशियल के प्यारे से नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत के साए में रखे। दोस्तों, एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के इज्तिमा में तकरीर कर रहे थे कि किसी शख्स ने सवाल किया कि ए अल्लाह ताला के रसूल, इस ज़माने में सबसे बड़ा आलिम कौन है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे इस सरजमीन पर सबसे ज़्यादा इल्म दिया गया है। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम्हारा मनसब ये था कि तुम उस सवाल को अल्लाह ताला के सुपर्द कर देते। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल फरमाई कि जहाँ दो समंदर मिलते हैं वहाँ हमारा एक बंदा है जो इल्म में तुझसे ज़्यादा दाना और बीना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि परवरदिगार आलम, तेरे उस बंदे तक रसाई का क्या तरीक़ा है? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मछली को अपने तोशेदान में रख ले, जिस मकाम पर वो गायब हो जाए उस जगह वो शख्स मिलेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मछली को तोशेदान में रखकर अपने खलीफा यूशा बिन नून के साथ उस बंदे की तलाश में रवाना हो गए। एक मकाम पर पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पत्थर पर सर रखकर आराम फरमाने लगे। कुदरत खुदा से मछली जिंदा होकर समंदर में चली गई। मछली पानी में जिस जगह तैरती हुई गई और जहां तक गई वहां पानी ने बर्फ की तरह मुजम्मिद होकर एक पगडंडी की शक्ल इख्तियार कर ली। ये वाक़या यूशा ने देख लिया, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इसका तज़किरा करना भूल गए। बेदार होने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी यूशा बिन नून ने फिर सफ़र शुरू कर दिया। दूसरे दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तिकान महसूस की और फरमाया कि ए यूशा, मछली ले आ ताकि कुछ खा पी कर थकान दूर कर ली जाए। यूशा ने कहा, या कलीमुल्लाह, मैं ये बात आपको बताना भूल गया कि जिस वक्त आप सो रहे थे अल्लाह ताला की कुदरत से मछली में जिंदगी के आसार पैदा हुए और वो समंदर में चली गई, और जैसे जैसे वो आगे बढ़ती रही समंदर में रास्ता बनता रहा। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम से कहा कि मैं अपना सफ़र ख़त्म ना करूँगा जब तक दोनों दरिया के संगम पर ना पहुँच जाऊँ, वरना मैं एक ज़माने दराज तक चलता ही रहूँगा। बस जब वो उनके संगम पर पहुंचे तो अपनी मछली से गाफिल हो गए और वो निकलकर इस तरह दरिया में चली गई जैसे कि कोई सुरंग बन गई हो। आगे जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम से कहा कि लाओ हमारा नाश्ता, आज के सफ़र में हम थक गए हैं। खादिम ने अर्ज़ किया, आपने देखा ये क्या हुआ? जब हम उस चट्टान के पास ठहरे हुए थे उस वक्त मछली का ख्याल ना रहा और शैतान ने मुझको ऐसा गाफिल कर दिया कि मैं उसका जिक्र आपसे करना भूल गया। मछली अजीब तरीके से निकलकर दरिया में चली गई। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उसी जगह की हमें तलाश थी। चुनाचे वो दोनों वापस हुए और वहाँ उन्होंने हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया जिसे हमने अपनी रहमत से नवाजा था और अपनी तरफ से एक ख़ास इल्म अता किया था। सूरतुल कहफ आयत नंबर 40 था 45। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस बंदे से फरमाया कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपके साथ रहकर वो इल्म सीखूं जो आपको अल्लाह ताला ने सिखाया है। उस बंदे ने कहा कि आप मेरे साथ नहीं ठहर सकेंगे, और ठहर भी कैसे सकते हैं जबकि इस इल्म का समझना आपकी फहम से बाहर है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इंशाअल्लाह आप मुझे साबित कदम पाएंगे और मैं आपकी हुक्म अदवली नहीं करूँगा। उस बंदे ने कहा कि अगर आप मेरे साथ रहना चाहते हैं तो किसी बात के बारे में मुझसे उस वक्त तक सवाल ना करें जब तक कि मैं खुद आपको ना बता दूँ। इस अहदो पैमा के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला का वो बंदा जिसको अल्लाह ताला ने अपना खुसूसी इल्म अता फरमाया था, दोनों चल पड़े, यहाँ तक कि दोनों एक कश्ती में सवार हो गए और अल्लाह ताला के बंदे ने कश्ती में सोराख कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपने किस कदर अजीब और अनोखी बात की है कि कश्ती में सोराख कर दिया ताकि इसमें बैठे हुए लोग डूब जाएं। उस बंदे ने कहा
کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میری بھول پر مواخذہ نہ کیجیے اور میرے معاملے میں سخت گیری سے کام نہ لیجیے۔ اس بندے نے درگزر کیا اور پھر دونوں چل پڑے، یہاں تک کہ ملاقات ہوئی ایک لڑکے سے جس کو اس بندے خدا نے مار ڈالا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے صبر نہ ہو سکا اور فرمایا، یہ آپ نے کس قدر نامعقول بات کی ہے، آپ نے قتل کر دیا ایک جان کو جس نے کوئی قتل نہیں کیا، یعنی آپ نے بغیر قصاص کے ایک جان ضائع کر دی۔ اللہ تعالیٰ کے اس بندے نے کہا کہ میں نے تو پہلے ہی کہا تھا نا کہ آپ میری باتوں پر صبر نہیں کر سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اگر اس کے بعد میں آپ سے کوئی بات پوچھوں تو پھر آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا۔ اس بندے نے درگزر سے کام لیا اور دونوں چل پڑے، یہاں تک کہ پہنچے ایک گاؤں میں۔ وہاں کچھ کھانا چاہا مگر گاؤں والوں نے ان کو کھانا نہیں دیا۔ وہاں اللہ تعالیٰ کے بندے نے ایک دیوار کو بنا دیا جو گر رہی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اگر آپ چاہتے تو مزدوری لے سکتے تھے، یعنی ہم اس بستی میں بھوکے اور بطور مسافر داخل ہوئے مگر بستی والوں نے ہمیں نہ ٹھہرنے کو جگہ دی اور نہ ہمیں کھانا دیا۔ آپ نے اجرت لیے بغیر دیوار بنا دی، اگر اجرت طے کر لیتے تو کھانے پینے کا انتظام ہو جاتا۔ اس بندے نے کہا، اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے۔ ہاں، جن باتوں پر آپ صبر نہیں کر سکے آپ کو ان کی حقیقت بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے کشتی کا معاملہ درپیش ہوا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ کشتی چند مسکینوں کی تھی اور اس کشتی پر ان کی معاش کا انحصار ہے۔ کشتی والے جس طرف بڑھ رہے تھے اطراف میں ایک بادشاہ ہے، جب وہ کوئی نئی اور اچھی کشتی دیکھتا ہے تو اس پر قبضہ کر لیتا ہے۔ میں نے اس میں سوراخ اس لیے کر دیا تاکہ کشتی میں عیب دیکھ کر بادشاہ اس پر قبضہ نہ کرے۔ اور لڑکے کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے ماں باپ راست باز اور مومن ہیں۔ میں ڈرا کہ یہ لڑکا بڑا ہو کر اللہ تعالیٰ سے سرکشی کر کے اپنے والدین کے لیے اذیت اور تکلیف کا سبب بنے گا، پس میں نے ارادہ کیا کہ پروردگار اس لڑکے سے بہتر لڑکا انہیں عطا کرے جو اللہ تعالیٰ کا پرستار اور رحم کرنے والا ہو۔ دیوار درست کرنے میں یہ راز ہے کہ وہ جگہ یتیم لڑکوں کی ہے جس کے نیچے خزانہ دفن ہے۔ ان بچوں کا باپ ایک مرد صالح تھا، پس پروردگار نے ارادہ کیا کہ دونوں لڑکے اپنی جوانی کو پہنچ کر اپنا خزانہ حاصل کر لیں۔ ان لڑکوں کے حال پر اللہ تعالیٰ کی یہ مہربانی تھی جو اس طرح ظہور میں آئی ہے۔ اے موسیٰ، یاد رکھیے میں نے یہ سب کچھ اپنی طرف سے نہیں کیا، یہ راز ہے ان باتوں کا جن پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ قرآن پاک کے بیان کردہ اس واقعے سے عرفان نفس کی قدریں متعین ہوتی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام صاحب شریعت رسول ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے جو علم تم کو دیا ہے اس کے علاوہ اور بھی علم ہے جو تم کو نہیں دیا گیا۔ غور طلب بات یہ ہے کہ یہ بندہ نہ رسول ہے اور نہ پیغمبر، وہ علم اللہ تعالیٰ نے اپنی عطائے خاص سے اسے عنایت فرما دیا۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں احباب کے ساتھ شیئر کرنے میں دیر مت لگائیے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل راہ حیات آفیشل کو سبسکرائب نہیں کیا تو راہ حیات آفیشل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں اور ساتھ ہی ہمارے فیس بک پیج راہ حیات کو لائک کر کے سی فرسٹ کر دیں تاکہ جتنی بھی ویڈیوز دونوں جگہوں پر ہم اپلوڈ کرتے ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔